वेलकम बैक नाजरीन हमें अब लाहौर से ज्वाइन किया है राना सनाउल्लाह साहब ने, लॉ मिनिस्टर पंजाब, और हमारे साथ इस्लामाबाद के स्टूडियो में मौजूद हैं कमरुज़्ज़मान कायरा साहब। ये इस वक्त इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर हैं। इज़हार हुसैन साहब, आपसे बात हो रही थी, लोगों का ये कहना था कि हम भी ये बार बार सवाल उठा रहे थे आपकी पार्टी लीडरशिप से कि क्या आप अपनी सियासत को इतना बचा के रखना चाहते हैं कि आप लोग बिल्कुल, आपने कोई ये नहीं किया कि शो ऑफ स्ट्रेंथ, खुदा न खास्ता लड़ाई झगड़े के लिए नहीं, लेकिन अमन और चैन के लिए, और ये कहने के लिए कि हम वो गिरोह हैं जो कानून पर यकीन रखता है। अगर कोई बाहर निकल के 50,000 लोग ये कह रहे हैं कि कादरी के बारे में कुछ ना किया जाए क्योंकि वो एक कोई इस्लाम का सिपाही है जो कि असल में कातिल है, लेकिन आप लोग नहीं निकले कुछ कहने। देखिए, मैं जो गुजारिश आपसे ये कर रहा था वो ये था कि हमारा ये मानना है कि पाकिस्तान इस वक्त तीसरे फेज से गुजर रहा है। अगर आप पाकिस्तान की आइडियोलॉजी 1961 में देखें तो हमारे पास उस वक्त इलेक्शन में एक खातून सदर पाकिस्तान के इंतखाबात के लिए मोहतरमा फातिमा जिन्ना इलेक्शन लड़ रही थी, और 1964 में अमेरिका में खवातीन को हक़ राय दही की आज़ादी मिली। अब मैं, अगर आप मुझे इजाजत दें, मेरी गुफ्तगू कंप्लीट हो जाए तो मैं एंड करूंगा आपकी इस सवाल अगर आप एंड करेंगे प्रोग्राम का एंड ना हो जाए। नहीं, आपसे मैं एक दरख्वास्त की है। लेट मी कंक्लूड। अब जहां तक इस बात की बात है तो ये कानून पार्लियामेंट से पास हुआ। पार्लियामेंट से पास होने वाले हर कानून की एक आईनी है, बिल्कुल ठीक। जहां वो पास होने के मराहिल से गुजरा तो वहीं पर यकीनन उसमें इस पार्लियामेंट का पूरा इख्तियार भी है कि वो उस पर डिबेट भी करे, उस पर बात भी करे। एमक्यू का बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान के अंदर वो तमाम मशाइख और उज़्ज़ाम और उलमाए हक जो सियासी तमाम इस चीज़ से अलहदा हैं, जिनकी सियासी वाबस्तगियाँ नहीं हैं, उनको मशावरती काउंसिल के तौर पे ऑन बोर्ड लें। पार्लियामेंट के साथ एक मशावरती एक अमल जारी होना चाहिए, और पाकिस्तान के तमाम इशूज़ पर, खास तौर पर ऐसे इशूज़ जो इस किस्म के इस्लामिक एक्सट्रीमिज्म साइट के ऊपर हवा दे रहे हैं, उनके ऊपर उनसे डिबेट होना चाहिए, और उसके ऊपर उस डिबेट को ओपन फोरम होना चाहिए। इज़हार साहब, बैसिक स्ट्रेटजी तो बड़ा अच्छा फरमा रहे हैं, लेकिन सवाल ये है कि जब मौका आया, देखिए सलमान तासीर साहब मारे गए 4 जनवरी को, बड़े मतलब ज्यादती हुई, इतना घनौनी क्राइम हुई कमिट, लेकिन हमें तो लगता है कि कायरा साहब, कोई सियासी जमातें उस वक्त उठ करके बोली नहीं। आपकी पार्टी का एक मौक़िफ़ था, आप लोगों ने एक कमेटी बनाई जिसमें शहबाज भट्टी साहब थे, फिर आप लोगों ने बिल्कुल डिनाई किया, कमेटी नहीं बनाई। नफीसा शाह साहबा ने पार्लियामेंट्री सब कमेटी की मेंबर बनी रिव्यू करने के लिए, इसको उस पे ऐसे किया कि जैसे वो कमेटी बनी नहीं। वो एक बिल आया आपकी पार्टी की, प्राइवेट मेंबर बिल था, लेकिन वो तो खैर बिल टेबल ही नहीं हुआ, उसको छोड़ दें। जब सलमान तासीर साहब पर मसला हुआ और बात हुई वो कत्ल से पहले, और JUI आपको छोड़ के चली गई, आप लोगों ने ऐसा कहना शुरू किया कि जैसे कोई मसला ही नहीं। आपने कहा नहीं जी, छुएंगे नहीं, इस पे कानून पे बात नहीं करेंगे, ये कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। उसके नतीजे में कुछ हासिल हुआ, या अब देखिए शहबाज भट्टी मारे गए। लेकिन जो मुकालमा शुरू किया है, ये बात दुरुस्त है कि इस वक्त हम आज के दिन में बैठे हुए पाकिस्तान की रियासत को, पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान के डिफरेंट सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी को एग्जामिन कर रहे हैं, उनके रिस्पॉन्सेज एग्जामिन कर रहे हैं। लेकिन ये किसी एक इदारे का, किसी एक जमात का, किसी एक इंडिविजुअल का आज का स्पॉन्टेनियस रिएक्शन नहीं हो सकता। पाकिस्तान के अंदर पिछली 4 दहाइयों में हमने अकल पे पैरे लगा के और पाकिस्तान के समाज को, पाकिस्तान की सोसाइटी को, इस रियासत को हमने एक टॉलरेंट रियासत से, एक टॉलरेंट सोसाइटी से इसको एक्सट्रीमिस्ट सोसाइटी में कन्वर्ट किया। और वो सारी मुहज़्ज़ब दुनिया जो आज हमें कह रही है या दरस दे रही है या हमारे साथ मिलकर इस लड़ाई को लड़ रही है, वो इस सोसाइटी को कन्वर्ट करने में और इस एक्सट्रीमिज्म को एक टूल के, एक फाइटिंग मशीन के टूल के तौर पर इस्तेमाल करने में हमारे साथ शामिल थी। आज उसके ऑफ शूट्स हैं। वो दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी 2 अलग अलग चीजें नहीं है। आप इनको बिल्कुल सेपरेट करके डिवाइड नहीं कर सकते। आज सोसाइटी के अंदर अगर फियर है, और ये बात दुरुस्त है कि 70 की दहाई के आखिर से शुरू होते हुए हम आज तक रियासत पाकिस्तान के अंदर अपनी जगह सरेंडर कर रही है और एक्सट्रीमिस्ट फोर्सेस जो हैं वो अपनी जगह गेन कर रही हैं।
ہم نے اچھا قائر صاحب، آپ دیکھیے، آپ فرما رہے ہیں کہ آپ اہم بات کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں آپ کی نظر میں دہشت گردی اور انتہا پسندی جو ہے، مذہبی انتہا پسندی، آپ کہہ رہے ہیں اس کو آپ الگ الگ نہیں کر سکتے. یہی چیز آپ کے آج جو منسٹر ہیں انٹیریئر، انہوں نے بھی فلور آف دا ہاؤس پر بیسکلی یہی آرگیومنٹ کی ہے. میں رانا ثناء اللہ صاحب کے پاس جاتی ہوں، جو کہ ہمیں لاہور سے نے جوائن کیا ہے، یہ لا منسٹر ہیں. رانا صاحب، آپ نے دیکھا ہے کہ پچھلے کچھ مہینوں میں جو کیسز اٹھے ہیں اب گستاخ رسول کے حوالے سے 295 کے تحت، وہ ان کی تعداد کتنی بڑھ گئی ہے. آپ نے یہ فرمایا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ غلط کیسز بن رہے ہیں اور آپ کی کوشش ہے کہ اس قانون کو غلط استعمال نہ کیا جائے. اب جو کچھ ہو رہا ہے، اس کا تعلق افغانستان کی جنگ سے، یا اس کا تعلق جو طالبان کی ایک اپنی مہم ہے اس سے کتنا ملا جلا ہے، یا یہ ہمارے اندر ایک ایکسٹریمزم ہے، ایک انتہا پسندی ہے، یا نہ سمجھی ہے؟ مجھے نہیں معلوم کیا لفظ آپ استعمال کرنا چاہیں، جس کو سلجھانے کے لیے ریاست کا، حکومت کا اور سیاستدانوں کا رول ہے، جو آپ لوگ ادا نہیں کر پا رہے. دیکھیں، میں اس سلسلے میں یہ عرض کروں گا کہ جو بات ابھی قائرہ صاحب فرما رہے تھے کہ انتہا پسندی اور ایکسٹریمزم جو ہے یہ، اور اس میں اور دہشت گردی میں کوئی فرق نہیں، یہ بات ان کی درست ہے. بلکہ میں یہ کہوں گا کہ یہ انتہا پسندی جو ہے یا انٹالرنس جو ہے، یہ دہشت گردی کی آپ سمجھ لیں کہ یعنی ابتدا ہے، یا یہاں سے یہ بات شروع ہوتی ہے اور پھر نیکسٹ سٹیپ جو ہے وہ دہشت گردی کا ہوتا ہے. لیکن اس پہ معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے، اب بھی ہو رہا ہے اور آئندہ بھی ہوتا رہے گا، کہ ایک جو ووکل اور یعنی ایک ملیٹنٹ جو مائنورٹی ہے، وہ ایک بہت بڑی میجورٹی، اکثریت کو جو ہے وہ اوور کم کر لیتی ہے. اب بھی ایسے ہی ہوا ہے کہ یہ لوگ جو ہے، جن کو آپ انتہا پسند کہہ لیں یا ان کو آپ دہشت گرد کہہ لیں، اگر آپ اس موجودہ سوسائٹی میں اگر آپ ان کی تعداد کو دیکھیں تو وہ، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بالکل یعنی 0.05% سے بھی کم ہوگی. لیکن ہمیں کوئی تسلی نہیں ہوتی. ران صاحب، یہ آپ جو فرما رہے ہیں، آپ بحیثیت ایک لا منسٹر، قائرہ صاحب بحیثیت رولنگ پارٹی کے، آپ لوگ جو چیزیں فرما رہے ہیں، عام شخص کو اختلاف نہیں، اسے بتائیں ہماری تسلی ہوگی. نہیں، کوئی واضح تسلی کی جو بات ہے رانا صاحب، ان کی سرکوبی کے لیے نہ صوبائی حکومت عمل پیرا ہے نہ وفاقی حکومت. میرے دوست، 2 ہفتے میں، صرف 2 مہینے میں، جنوری اور فروری 2011 میں 2 درجن سے زیادہ بلیسفمی کے کیسز رجسٹر ہوئے. ایک سیکنڈ، اس میں شہری رحمان کا کیس شامل نہیں، اس میں تہمینہ درانی کا کیس شامل نہیں. ان دونوں خواتین کے خلاف بینرز پورے آپ کے صوبے میں لگائے گئے ہیں، کراچی میں لگائے گئے ہیں، لیکن حکومت ان کے خلاف کسی قسم کا قدم اٹھانے سے ان کو تو چھوڑیں. نہیں، تمام دو بیسس پر نسیم بڑی شدید ضرورت ہے رابطے اور کوآرڈینیشن میں امپروومنٹ کی. ایک بہت انفارچونیٹ بات ہے کہ وفاقی حکومت اور پنجاب حکومت کے درمیان جو بار بار یہ کشیدگی کا اظہار ہوتا ہے، اس واقعے کے بارے میں بھی وزیر داخلہ کا ایک بیان، چیف منسٹر پنجاب کا ایک بیان، یہ کوئی موقع ہے ایک دوسرے سے کھچ پچ کرنے کا؟ باقاعدہ اس پوائنٹ پہ یہ بہت برا ایک مثال دونوں نے قائم کیا ہے. نمبر 1، there needs to be a great improvement in coordination. نمبر 2، ہماری جو مختلف انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، سول ہوں یا ملٹری ہوں، ان کے درمیان رابطے کی اس میں اضافے کی بڑی شدید ضرورت ہے. اور اس میں گزارش کروں گا کہ ایک پارلیمانی کمیٹی ہے نیشنل سیکیورٹی کی، وہ کیوں اس پر خاموش ہے؟ اسے احتساب کا عمل تو رضا ربانی صاحب ہیں تو، لیکن اس کا نہ کوئی اجلاس بلایا گیا ہے. ہنگامی حالات ہیں، ایک کے بعد ایک قتل ہو رہے ہیں. نہیں، نیشنل سیکیورٹی اس کا مینڈیٹ ہے. انہوں نے انہی معاملات پر کئی تجاویز تشکیل دیے ہیں، اس پر عمل کروانا چاہیے. پارلیمنٹ شوڈ بی سپریم. بار بار یہی کہا جاتا ہے پارلیمنٹ از سپریم، تو کہاں ہے پارلیمنٹ کی سپریمیسی؟ تو اسی لیے بہت ضرورت ہے کوآرڈینیشن اینڈ کوآپریشن. نمبر 2،
फ्रांस जैसे मुल्क से सबक क्यों नहीं सीखा जाता? आप देखें सारे यूरोप के ममालिक में जहां टेररिज्म बड़ा है, फ्रांस एक ऐसा मुल्क है जहां कोई शदीद वाकया नहीं हुआ. Why are we not learning from France? Why are we not learning from Turkey, from Malaysia? इतना पैसा खर्च किया जा रहा है लेकिन श्रीलंका से. अच्छा, लेकिन ये जो आप दोनों फरमा रहे हैं ये अहम है, आप सब ये बात करें. नाज़रीन, इस पॉइंट पर हम एक ब्रेक लेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद हम वापस उसी सवाल पर आएंगे. हमारे लिए जो बात अभी तक क्लियर नहीं वो ये कि आया ये जो दहशतगर्दी है और ये जो एक माहौल बना है नवंबर के बाद पाकिस्तान में, जहां के किसी चीज पर जो एक इंसान का बनाया हुआ कानून है उस पर जब बातचीत हुई, उस बातचीत के नतीजे में इस तरह कुछ लोगों ने झंडा उठाया कत्लो गारत का, कत्ल करने का. और ये इस हद तक कि ये भी कहा गया 50-50 हजार के जुलूस जब निकाले गए कि अगर कोर्ट कोई फैसला देगा तो हम कोर्ट्स को नहीं मानेंगे. तो हमारी नज़र में हम आपकी खिदमत में ये सवाल उठाएंगे अपने पैनलिस्ट की कि आया दहशतगर्दी, जो अफगानिस्तान की जंग, जो वो तमाम चीजें हैं, जो अमेरिका का एक अपना रोल, वो चीज और जो मुल्क के अंदर एक गुफ्तो शनीद ना हो, दलाइल पर बात ना हो, मजहब पर बात ना हो, आया वो एक है या दो मुख्तलिफ चीजें? इनको किस तरह से टैकल करेंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे.